बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अखूकुम फिल्लाह अबू यहया नसीमुल्लाह मसूद। एराबुल मुसन्ना, मुसन्ना का एराब। मुसन्ना उस इसम को बोलते हैं कि जो दो शख्सों पर या दो चीज़ों पर दलालत करे। उसका एराब हालत रफ़ी में अलिफ़ के साथ है और हालत नस्बी और हालत जर्री में या के साथ। अलबत्ता इतनी सी बात आपको मालूम ही होगी कि मुसन्ना का जो एराब है वो या माक़बल मफ्तूह होता है और जमा मुज़क्कर सालिम का जो एराब है वो या माक़बल मकसूर होता है हालत नस्बी और जर्री में। लाइबल वलदाने, दो बच्चों ने खेला। इत्तफ़क़ शरीकाने, दो शरीक मुत्तफ़िक़ हुए। औरक़त शजरताने, दो दरख्तों ने पत्ते दिए। हज़र अलमुसाफ़िराने, दो मुसाफिर आ गए, हाजिर हो गए। अलवलदानी अशरीकानी अशजरतानी अलमुसाफ़िराने, ये दोनों जो है ये चारों जो कलिमात आपके सामने हैं, अस्मा हैं, ये मुसन्ना है, दो शख्सों पर दलालत करते हैं या दो चीज़ों पर दलालत करते हैं और ये हालत रफ़ा में है। और रफ़े की अलामत जो है वो अलिफ़ है। रफ़े की अलामत अलिफ़ है, इसलिए कि ये मुसन्ना है। और उसके बाद जो जुमले हैं, काफ़अतुल वलदैन, दो लड़कों को मैंने इनाम दिया। हादस्तु अशरीकैन, मैंने मुहादसा किया, बात की दो शरीकों से। तसल्लक़तु शजरतैन, मैं दो दरख्तों पर चढ़ा। वद्दअतुल मुसाफ़िरैन, मैंने दो मुसाफिरों को रुख़सत किया। तो इनमें अलवलदैन अशरीकैन अशजरतैन अलमुसाफ़िरैन ये मफ़ूल बिही वाक़ हो रहे हैं, तो मंसूब है और नसब की अलामत जो है वो या माक़बल मफ्तूह है जो आपके सामने है। इसी तरह से आतैतुल कुरता लिलवलदैन, दो बच्चों को मैंने गेंद दिया। इश्तरैतु मिन अशरीकैन, दो शरीकों से मैंने ख़रीदारी की। दनौतु मिन अशजरतैन, दो दरख्तों से मैं करीब हुआ। सल्लमतु अलल मुसाफ़िरैन, दो मुसाफिरों पर मैंने सलाम किया। तो यहाँ पर वही अस्मा जो पहले जुमले में भी, पहली मिसाल में भी थे, दूसरी मिसालों में भी थे, वही अस्मा यहाँ पर दोबारा ज़िक्र हुए हैं, लेकिन यहाँ पर ये मजरूर है और जर की अलामत भी या है। तो हमने कहा था कि मुसन्ना का एराब हालत रफ़ी में अलिफ़ के साथ है और हालत नस्बी और जर्री में या के साथ है। अलबह्थु तअम्मल अलकलिमात अलअखीरा फ़िल अमसिलति अस्साबिक़ा, गुज़िश्ता मिसालों में आखिरी कलिमात में गौर करो। तजिदु कुल्लम मिन्हा मुसन्ना, हर एक को आप मुसन्ना पाओगे। लिअन्नहु यदुल्लु अला इस्नैन, इसलिए कि ये दलालत करता है दो पर। बिज़ियादति अलिफ़िन व नूनिन, आखिर में अलिफ़ और नून बढ़ाने से। औ या इन व नूनिन, या फिर या और नून बढ़ाने से। व तजिदुहा फ़िल क़िस्मिल अव्वल मरफ़ूआ, और आप इसको पाओगे पहले क़िस्म में मरफ़ू। लिअन्न कुल्लम मिन्हा यक़अ फ़ाइलन, इसलिए कि हर एक उनमें से फ़ाइल वाक़ हो रहा है। और फ़िल क़िस्म सानी मनसूबतन, और दूसरी क़िस्म में उसको मनसूब पाओगे। लिअन्न कुल्लम मिन्हा यक़अ मफ़ऊलन बिही, इसलिए कि हर एक उनमें से मफ़ऊल बिही वाक़ हो रहा है। और फ़िल क़िस्म सालिसी मजरूरा, और तीसरी क़िस्म में उसको मजरूर पाओगे। लिअन्न कुल्लम मिन्हा मस्बूक़ुन बिहर्फ़ जर्रिन, इसलिए कि हर एक से पहले एक हर्फ़ जर आया है। फ़मा अलामातुर रफ़्इ व नस्ब वल जर्र फ़ीहा, तो रफ़े नसब और जर की अलामात क्या हैं इसमें। नबहसु, हम इसको देखते हैं। फ़नजिदु अन्ना हाज़िहिल कलिमात फ़ी हालत रफ़्इ तंतही बिअलिफ़िन व नूनिन, तो हमें ये मालूम होता है कि ये जो कलिमात हैं ये हालत रफ़ा में अलिफ़ और नून पर ख़त्म होते हैं। और फ़ी हालतै नस्ब व जर्र तंतही बियाइन व नूनिन, और दोनों हालतों में नसब और जर की तंतही बियाइन व नूनिन, या और नून पर ख़त्म होते हैं। व मिन ज़ालिका नस्ततिउ, और इसी से हम कर सकते हैं, अन नुद्रिका, कि हम ये मालूम कर लें, अन्नल अलिफ़ ही अलामतुल एराब नाइबा अन ज़म्मा फ़ी हालत रफ़्इ, अलिफ़ जो है ये एराब की अलामत है जो कि नाइब है ज़म्मे से हालत रफ़्इ में। हालत रफ़्इ की अलामत असली जो है वो तो ज़म्मा है, लेकिन यहाँ पर ज़म्मा नहीं आ रहा बल्कि अलिफ़ आ रहा है, तो ये अलिफ़ नाइब है ज़म्मे का। वलियाउ ही अलामतुल एराब अन्नाइबा अनिल फ़त्हति वल कसरा, ये जो या आया है हालत नस्बी और जर्री में, ये एराब की अलामत है जो कि नाइब बनकर आया है फ़त्हे और कसरे से। फ़ी हालतै नस्ब व जर्र, हालत नसब और हालत जर में। अलक़ाइदा युरफ़अुल मुसन्ना बिल अलिफ़ व युनसबु व युजर्रु बिल या,
مثنی مرفوع بنایا جاتا ہے الف سے، اور منصوب اور مجرور بنایا جاتا ہے یا سے۔ بس وہ فرق آپ یاد رکھیں کہ جو نون ہوتا ہے مثنی کا وہ ہمیشہ مکسور ہوتا ہے، اور اس سے ماقبل یا ماقبل جو ہے وہ فتحہ، اور جمع مذکر سالم کا جو نون ہوتا ہے وہ مفتوح ہوتا ہے، اور پھر یا ماقبل کسرہ ہوتا ہے، جیسے مسلمین۔ تمرینات: عین المثنى المرفوع والمنصوب والمجرور فی العبارات الآتیہ، مثنی مرفوع منصوب مجرور کی تعین کرو آنے والی عبارات میں۔ وبین، اور بیان کرو السبب، سبب بھی بیان کرو کہ کیوں مرفوع ہے۔ وعلامت الاعراب، اور اعراب کی علامت بھی بیان کرو فی کل، ہر ایک میں۔ البابان مفتوحان، اس میں البابان مفتوحان یہ مثنی ہے اور یہ حالت رفع میں ہے، ٹھیک ہے، اس کا سبب بھی بیان کرو۔ اسی طرح سے اس لیے کہ مبتدا خبر واقع ہو رہے۔ یجر المحراث ثوران، ثوران یہاں پر کیا واقع ہو رہے، ٹھیک ہے۔ تمشی الدجاجۃ علی رجلین، كانت الحجرتان ضيقتين۔ ضع مثنى كل كلمة من الكلمات الآتية في جملة مفیدہ، ہر ایک کلمے کے آنے والے کلمات میں سے مثنی کو مفید جملے میں رکھو۔ عمود، اس کا آپ نے مثنی بنانا ہے عمودان۔ غرفۃ غرفتان، ٹھیک ہے، اگر حالت نصبی اور جری میں لگا رہے ہیں تو عمودین اور غرفتین۔ ثنی الکلمات الآتیہ، آنے والے کلمات کو مثنی بناؤ۔ وضعها بعد التثنیہ فی جمل مفیدہ، اور ان کو مثنی بنانے کے بعد مفید جملوں میں رکھو۔ بحیث یقع کل منها مرۃ فاعلا، کہ ہر ایک ان میں سے ایک دفعہ تو فاعل بنے، ومرۃ مفعول بہ، اور ایک دفعہ مفعول بہ بنے، ومرۃ اسما، اور ایک دفعہ اسم بنے، ان کا ان کا، ومرۃ اسما لکانا، اور ایک دفعہ جو ہے یہ اسم بنے کانا کا۔ النخلۃ، الشارع، السفینۃ، الجبل، الجندی، ٹھیک ہے، تو النخلتان، الشارعان، السفینتان، الجبلان، الجندیان۔ پھر آپ نے ان کو استعمال کرنا ہے، کبھی النخلتین، الشارعین، اور السفینتین، الجبلین، الجندیین، کبھی اس طرح سے اور کبھی اس طرح سے۔ ایت بجملتین فعلیتین الفاعل فی کل منہما مثنی، دو جملے فعلیہ لاؤ کہ ہر ایک میں فاعل مثنی ہو، دو جملے فعلیہ لاؤ کہ ہر ایک میں مفعول بہ مثنی ہو، دو جملے اسمیہ لاؤ کہ مبتدا اور خبر ہر ایک میں مثنی ہو، اور دو جملے لاؤ اسمیہ کہ اس میں ان کا جو اسم ہے وہ ہر ایک میں مثنی ہو۔ ثن کل عضو له مثیل فی وجه الانسان، وضعه بعد التثنیۃ فی عبارۃ تشرح فوائدہ، انسان کے چہرے میں جو بھی چیز جو ہے وہ اس کا مثیل موجود ہے، جیسے کان ہے تو ایک ہے تو اس کا مثیل دوسرا بھی موجود ہے، اسی طرح سے ایک آنکھ ہے تو اس کے دوسرے آنکھ بھی موجود ہے، تو اس طرح سے ایک ہونٹ ہے تو دوسرا ہونٹ بھی موجود ہے، تو ہر وہ عضو کہ جس کا مثیل انسان کے چہرے میں موجود ہے، اس کی نظیر موجود ہے، اس کو مثنی بناؤ، ٹھیک ہے، تثنیہ بناؤ۔ جیسے شفتن ہے تو اس کو شفتان بناؤ، اذن ہے تو اذنان بناؤ، عین ہے تو عینان بناؤ۔ وضعه بعد التثنیہ فی عبارہ، اور پھر اس کے بعد اس کو تثنیہ بنانے کے بعد اس کو عبارت میں رکھو، تشرح فوائدہ، کہ اس کے فائدوں کو آپ تشریح کرو، ٹھیک ہے۔ جیسے بالبوستان، عفوا بالشفتان نبوس، ٹھیک ہے، ونقبل الاولاد، بچوں کو چومتے ہیں ہونٹوں کے ذریعے سے، ونشرب الماء عن طریق البوستین عفوا الشفتین، تو اس طرح آپ نے اس کو تثنیہ بنانا ہے، تثنیہ کے بعد اس کے فائدے بیان کرنا۔ تمرین فی الاعراب: یجر العجلۃ جوادان، عجلہ جو ہے ریڑھی، اس کو کھینچتا ہے جوادان، دو گھوڑے۔ یجر فعل مضارع مرفوع بالضمہ، اور العجلہ مفعول بہ مقدم منصوب بالفتحہ۔ یجر العجلۃ جوادان، اور جوادان فاعل مرفوع بالالف لانہ مثنی۔ استعار علی کتابین، علی نے دو کتابیں عاریتن لے لی۔ استعار فعل ماضی مبنی الفتحہ، علی فاعل مرفوع بالضمہ، کتابین مفعول بہ منصوب بالیاء لانہ مثنی۔ عارب الجمل الآتیہ، آنے والے جملوں کی ترکیب تم کرو۔ الحرتان نظیفتان، ان الغائبین مریضان، وقف التلاميذ فی صفین۔